MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। फौज सियासत से दूर रहना चाहती है, मुद्दत पूरी होने पर ओहदा छोड़ दूंगा। आर्मी चीफ वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफारतखाने में जोहराने से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपनी मुद्दत पूरी होने पर सबकदोश होने का अज़्म का इजहार किया। इस मौके पर गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, मुसल्लह अफवाज खुद को सियासत से दूर कर चुकी और दूर ही रहना चाहती है। आर्मी चीफ की अमरीकी वजीर दिफा और नायब वजीर खारिजा से मुलाकात। पाक फौज के शोबाए ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने दौरा अमरीका के दौरान अमरीकी वजीर दिफा लॉयड जेम्स ऑस्टिन, मुशीर कौमी सलामती और नायब वजीर खारिजा वैंडी शर्मैन से मुलाकातें की। दौरान मुलाकात आर्मी चीफ ने सैलाब ज़दगान के ताउन पर अमरीकी हुकाम का शुक्रिया अदा किया। मरियम नवाज निजी एयरलाइन की परवाज से बरास्ता दोहा लंदन रवाना हो गई। मरियम नवाज कहती हैं, नवाज शरीफ का रास्ता साफ और अब अदालत में दरख्वास्त देंगे। मरियम नवाज की वापसी 1 माह बाद 6 नवंबर को शेड्यूल है। नवाज शरीफ का मरियम नवाज के साथ वापस आने का इम्कान है। ऑल शरीफ की सियासत का फैसला चंद दिन में होने जा रहा है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में शेख रशीद अहमद ने कहा, मरियम कहती है, मैं शहबाज शरीफ की हुकूमत से खुश नहीं, मैं डार की जिम्मेदार हूँ, शहबाज की नहीं। अनकरीब इंसाफ वक्त से पहले होता दिखाई देगा। इसहाक डार मुआशी अदाद-ओ-शुमार में टैंपरिंग करने में माहिर हैं। ऑडियो लीक्स मामला 12 रुकनी कमेटी तश्कील, DGISI भी शामिल। वजीर आजम की तरफ से मंजूरी के बाद जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक कमेटी में DGIB, DGISI, वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह, वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ और वफाकी वजीर अमन उल हक भी शामिल हैं। PTI लॉन्ग मार्च को किसी सूरत इस्लामाबाद दाखिल न होने देने का फैसला। इस्लामाबाद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI की मुमकिना चढ़ाई के मामले पर वजीर दाखिला की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। मार्च और धरने को रोकने से मुताल्लिक हिकमत अमली को हतमी शक्ल दे दी गई। डॉलर मुसलसल गिरावट का शिकार, पाकिस्तानी करेंसी मुस्तहकम होने लगी। फॉरेक्स डीलर्स एसोसिएशन के मुताबिक इंटरबैंक में डॉलर ₹1.64 तक सस्ता हो गया। डॉलर इंटरबैंक में ₹224 पर ट्रेड कर रहा है। डॉलर की कीमत कम होने से बैरूनी कर्जों के बोझ में 200 अरब रुपए कमी हुई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और इश्क का तकाजा है कि हम आपके नक्शे कदम पर चलें। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर सैयद अमार हुसैन शाह इस बात का इजहार उन्होंने 12 रबीउल अव्वल के इंतजामात के सिलसिले में मुनक़दा इजलास की सदारत करते हुए किया। उन्होंने जश्न ईद मिलादुन नबी के जलसों के तमाम रूटों पर सफाई का इंतजाम बेहतर बनाने की हिदायत की और कहा, हर तालुका हेडक्वार्टर में एक मॉडल चौक बनाया जाएगा। यूनिसेफ, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और 100 NGOs की जानिब से एक रोज़ा अवेयरनेस वर्कशॉप मोरा प्रेस क्लब में मुनक़िद किया गया। वर्कशॉप में बड़ी तादाद में सहाफ़ियों ने शिरकत की। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट मैनेजर मारूफ सोमरू और सोशल मोबिलाइजर दरिया खान मरी ने मुख्तलिफ अमराज और मौजू पर तफसीली लेक्चर दिया। आज हमारा आने का मकसद सिर्फ यहाँ पर यह है कि कोविड अवेयरनेस पैदा करें और कम्युनिटी में अवेयरनेस। तो हमारे प्रोजेक्ट का नाम जो है वो कम्युनिटी फॉर डेवलपमेंट है। तो हम इस मोबिलाइजेशन के थ्रू, अवेयरनेस सेशन के थ्रू जो है ना, कोविड की जो कम वैक्सीन हुई है, जो रिफ्यूज़ल्स हैं, उसको हम बढ़ाकर उन यूनियन काउंसिल में कोविड की वैक्सीन को बढ़ाएं। कमालिया में माह रबीउल अव्वल शुरू होते ही शहरियों की तैयारियां भी तेज हो गई। जश्न यौम विलादत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन को मजहबी जोशो खरोश के साथ मनाने के लिए छोटे बड़े सब तैयारियों में मसरूफ। कमालिया के बाजारों में रंग बिरंगी बरक़ी कुमकुमा जात, झंडियों, बैजिज और सजावटी सामान के स्टॉल सज गए। हम ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अच्छे खरोश से मनाते हैं। अभी हम यहाँ पे कुछ झंडियाँ वगैरह और झंडे लेने आए थे जो हम अपनी गलियों में लगाएंगे और हम यहाँ से रंग बिरंगी लाइटें भी लेने आए हैं जिससे हम अपने घरों को सजाएंगे।
सरपरस्ती आला अल मोहम्मदी मिलाद कमेटी पीर ताबिश महमूद सैफी की तरफ से असीम उलशान महफिल मिलाद पाक का अहतमाम किया गया। मुल्क के मशहूर नात ख्वां हजरात और अशकान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। लाहौर से पाकिस्तान के मारूफ नात ख्वां उस्मान चिश्ती ने अपनी खूबसूरत आवाज़ से हाज़रीन के दिल मोह लिए। दूसरे शहरों की तरह मेलसी में भी ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां मुकम्मल। जुलूस के मौके पर रास्ते पर सिक्योरिटी और सफाई का खास ख्याल रखा जाएगा। अमन कमेटी के मेंबरान से असिस्टेंट कमिश्नर मेलसी मोहम्मद कामरान अफजल बुखारी का खिताब। महकमा खेलो अमूर नौजवान के ज़ेर एहतमाम दूसरा ऑल पाकिस्तान वज़ीर आला बलोचिस्तान डायमंड जुबली पंजाब कॉर्नर के नाम। पंजाब ने सिंध को 0 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त दे दी। तकरीब के मेहमान खुसूसी सूबाई वज़ीर खेल सकाफत अब्दुल खालिक हज़ारा, सेक्रेटरी खेल मोहम्मद इसहाक जमाली, डायरेक्टर जनरल खेल दुर्रा बलोच, सदर पाकिस्तान हॉकी एसोसिएशन के सदर खालिद खोकर भी मौजूद थे। और इसी वजह से ये टूर्नामेंट्स हो रहे हैं, ये खेलों के मैदान यहाँ पे आबाद हैं। मैं मिनिस्टर साहब ने सिंध के जितने भी एसी केस्को सीबी डिवीजन मोहम्मद हाशिम जोगजई, एक्सियन केस्को मोहम्मद वरियाम मंचो ने बख्तियाराबाद का दौरा किया। दौरे का मकसद रिकवरी के अहदाफ हासिल करना और लोड शेडिंग पर काबू पाना था। उन्होंने मेन रोड और मेन बाजार का भी दौरा किया। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। और सबसे पहले आपको बताते चलें कि हालिया सैलाब और बारिशों ने गोट, रेखान खान, अमरानी में बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी। सैकड़ों कच्चे घर गिरकर तबाह। गोट के रिहायशियों ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि सैलाब और बारिशों को 2 महीने गुजर चुके, लेकिन ज़िलाई इंतजामिया ने हमारे गोट को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया। देख रहे हो उमरानी का गोट है, रेहान खान उमरानी का। हमारे घर को देखो, ये सारे गिरे पड़े हैं। ये जो है 7 दिन के लिए बारिश चल रही थी, सारे घर ख़त्म हो गए, फसल हमारे ख़त्म हो गए, माल जो था सारा ख़त्म हो गया। सारे बिस्तरे भी हमारे अभी इस वक्त नहीं है हमारे पास है। जो भी टेंट भी अभी तक नहीं मिला है, कुछ भी नहीं मिला है। खुले आसमान पे पड़े हैं लोग। देखो आप खुद आकर देखो, छोटे छोटे बच्चे जो है बीमार है हमारे, सारे पड़े हैं। मलेरिया है, ये है, वो है, बीमारी है। कोई भी नहीं आज तक आया है, किसी को भी परवाह नहीं है। गवर्नमेंट को किसी बंदे को परवाह नहीं है। ये कि देखें लोग कैसे पड़े हैं, छोटे छोटे बच्चे हमारे पड़े हैं, किसी को ये परवाह नहीं है। हमारी ये अपील है गवर्नमेंट को, ये हमारा देखकर शहर को देखे, गोट को देख कर आकर फैसला खुद करें। ये कैसे हालात में पड़े हैं बच्चे, आकर देखे खुले आसमान पे पड़े हैं। हमारे माल सब कुछ ख़त्म हो गया। ये फसल जो थे सारे ख़त्म हो गए। इतने बारिशां हुए हैं, हमें पता है कितने तकलीफ़ में गुजरे हैं। हम 1 महीना पूरा रोड पे पड़े थे। रोड से बाद अपने गांव में आए हैं। गांव को देखो, सारा गांव ख़त्म है। जो रोड पे मिल रहे थे बोले गोट में जाओ, हम लोग आएंगे वहाँ देखेंगे। कोई भी अभी तक नहीं आया है। हमारी अपील है गवर्नर बलोचिस्तान को कि आकर देखें, यहाँ पे किसी को भेजे, देखकर बताएं हमें क्या कैसी हालात में गुजर रहे हैं। ना कोई डॉक्टर है, ना कुछ भी नहीं है हमारे पास। शांगला के शहरी सऊदी अरब में मुकीम शेख मोहम्मद मसूद ने दुखी इंसानियत की खिदमत की खातिर वादी काना के पसमानदा इलाका पीरखाना में दौरे जदीद की तमाम सहूलियात से आरास्ता मॉडल अस्पताल का इफ्तिताह कर दिया। अस्पताल में मरीजों का फ्री चेकअप और मयारी इलाज मुआलजा किया जाएगा। मॉडल अस्पताल में एम्बुलेंस और दीगर सहूलियात भी मरीजों को मुयस्सर होंगी। 24 घंटे मरीजों को बगैर किसी मुआवजे के तिबी सहूलियात फराहम करेगा। शांगला की पसमानदा वादी पिरखाना बिलकानी के मुकाम पर समाजी शख्सियत शेख मोहम्मद मसूद ने अवाफी मेडिकल सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताई तकरीब में अमायदीन इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए शेख मोहम्मद मसूद का कहना था कि शांगला की वादी काना और पिरखाना में तिब्बी सहूलियात की अदम मौजूदगी के तनाजुर में अवाफी मेडिकल सेंटर की बुनियाद रखी और आज इसका बाकायदा इफ्तिताह भी हो गया। उन्होंने कहा कि इस मेडिकल सेंटर की बुनियाद दुखी इंसानियत और खिदमत खल्क के जज्बे के तहत रखी गई है। अस्पताल में दौरी जदीद के तकाज़ों के मुताबिक मरीजों को मेडिकल आलात, अद्वयात, एम्बुलेंस और सर्जरी की सहूलियात फराम करेंगे। अवाफी मेडिकल सेंटर को शांगला का बेहतरीन और मायारी सियाहत का इदारा बनाने के लिए तमाम तर सलाहियतें और वसाइल बरोकार लाएंगे। अवाफी मेडिकल सेंटर में एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप का भी इनेकाद किया गया।
جس میں سینکڑوں مریضوں کا چیک اپ اور علاج معالجہ کیا گیا۔ اوافی میڈیکل سینٹر مریضوں کے لیے 24 گھنٹے طبی سہولیات اور خدمات فراہم کرے گا۔ تقریب کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی کے لیے اجتماعی دعا بھی مانگی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ غازی احمد شانگلہ۔ دنیا بھر میں بسنے والے عاشقان مصطفیٰ میلاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشیاں منا رہے ہیں۔ اسی سلسلے میں مشرقی لندن کی فیضان اسلام مسجد میں میلاد النبی کانفرنس کا اہتمام کیا گیا۔ حضرت علامہ غلام ربانی افغانی کی زیر نگرانی ہونے والی اس کانفرنس میں علماء اکرام اور نعت خواں حضرات نے شرکت کی۔ عاشقان مصطفیٰ کی کثیر تعداد نے اس نورانی محفل میں اپنے قلوب کو منور کیا۔ آستانہ عالیہ نیریاں شریف کے پیر ظہیر الدین نقشبندی نے اپنے خصوصی خطاب میں فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آپ کی بعثت کو ربیع الاول میں مبعوث فرمایا۔ ربیع الاول کا معنی ہے بہار کی پہلی خوشخبری۔ دنیا میں جتنی بھی نعمتیں ملی ہیں سب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ملی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں سب سے آخر میں تشریف لائے اور تمام انبیاء کے سردار ٹھہرے۔ میلاد النبی کانفرنس کے انچارج علامہ غلام ربانی افغانی نے اپنے خطاب میں کہا، برطانیہ میں سب سے بڑا مسئلہ اپنی نوجوان نسل کو اسلامی اصولوں سے روشناس کرانا ہے۔ مساجد اور مدارس کی سب سے اہم ذمہ داری ہے کہ انہوں نے نوجوان نسل کو تیار کرنا ہے، ان کے سینے میں عشق مصطفیٰ کی شمع کو روشن کرنا ہے۔ نوجوان مقرر علامہ خرم رفیق نے اپنے خطاب میں کہا کہ آج کی اس محفل کا مقصد اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی عظیم نعمت ہم کو عطا کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے۔ دنیا اور آخرت کی کامیابیوں کے تمام تر انحصار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اسوۂ حسنہ میں چلنے میں ہے۔ پاکستان سے آئے ہوئے مشہور نعت خوان سید خالد حسین شاہ نے اپنے خوبصورت الفاظ میں دربار رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ پیر سید ظہیر الدین نقشبندی نے دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے خصوصی دعا فرمائی اور آخر میں درود و سلام کے نذرانے پیش کیے گئے۔ اپنے دین کی بنیادی اقدار سے اور خاص طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے ان کو آشنا کریں، تاکہ جو آنے والے چیلنجز ہیں اس کے حوالے سے وہ ویل اویئر بھی ہوں، ویل اکوپڈ بھی ہوں، تعلیمی فکری حوالے سے وہ آنے والے چیلنجز کا مقابلہ بھی کر سکیں اور اسلام کی سفارت کا حق بھی ادا کر سکیں۔ رحیم اللہ پاک بڑا خاص کرم ہے کہ ہم آج اس بابرکت محفل میں شریک ہوئے ہیں اور میلاد شریف کی اس بابرکت محفل سے مستفیض ہوئے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں پہ رحم اور کرم کرے، اور یہ جو ادھر انتظامات ہوئے ہیں بہت ہی بہترین اور اچھے انتظامات ہوئے ہیں انشاءاللہ۔ السلام۔ تمام میڈیا والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اپنا قیمتی وقت یہاں نکال کر اس پروگرام میں تشریف لائے۔ آج لندن کے ایک عظیم الشان روحانی علمی مرکز فیضان اسلام سینٹر، جس کے سرپرست اعلیٰ جناب حضرت علامہ غلام ربانی افغانی صاحب ہیں، انہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں میلاد شریف کا پروگرام ترتیب دیا، جس میں عوام خواص علماء اکرام شریک ہوئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں شریک ہونے والوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام دیا، اسلام کا ابدی پیغام دیا کہ اسلام امن کا پیغام دینے والا ہے، اسلام مساوات کا پیغام دینے والا ہے۔ تو یہاں پر جتنے بھی احباب آئے انہوں نے مسرتوں کا اظہار کیا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسلامی تعلیمات پر کاربند رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی دنیا میں آمد کی خوشی میں آج فیضان اسلام لندن میں بہت بھرپور پروگرام ہوا، جس میں مختلف علماء نے پارٹیسپیٹ کیا، میری بھی یہاں حاضری تھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فیضان اسلام اسلامک سینٹر کو مزید ترقیاں عطا فرمائے۔ الرحمن الرحیم۔ آج میلاد کی یہاں پہ محفل ہوئی ہے فیضان اسلام لندن میں، اور میلاد کا مہینہ ابھی شروع ہی ہوا ہے، تو فیضان اسلام نے یہ آج جو پروگرام اسپیشل میلاد کے حوالے سے کیا تھا، تو ہمیں امید ہے کہ برطانیہ میں ابھی میلاد کا مہینہ شروع ہو گیا اور ہر مسجد میں ایسے میلاد جو ہے منایا جائے گا۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا کے یوم شہادت کے موقع پر ایک مجلس کا اہتمام مشرقی لندن میں چیئرمین انٹرنیشنل پروفیشنل کونسل امجد سعید کی رہائش گاہ پر کیا گیا، جس میں مشہور ذاکر سید ریحان نقوی نے خصوصی خطاب کیا۔ ممبر آف پارلیمنٹ سیم ٹیری کے ساتھ ساتھ تمام مکتبہ فکر کے لوگوں نے اس مجلس میں شرکت کی۔ مشہور ذاکر سید ریحان نقوی نے خصوصی خطاب کیا۔ انہوں نے اپنے خطاب میں اہل بیت کی قربانیوں کا ذکر کیا۔ انہوں نے کہا کہ اسلام کے لیے سب سے زیادہ
قربانی اہل بیت نے دی ہے۔ حضرت امام حسین نے میدان کربلا میں اپنا پورا خاندان شہید کروا کے اسلام کو سربلند کیا۔ ان کی یہ قربانی قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ سید رفاقت حسین شاہ نے کہا کہ اس قسم کی مجالس کا انعقاد اوورسیز میں انتہائی ضروری ہے تاکہ یہاں پر رہنے والے ہمارے پاکستانی کمیونٹی آپس میں مل جل کر اتفاق سے رہیں۔ امجد شاہ صاحب نے یہاں پہ مجلس کا اہتمام کیا تھا، جس میں شیعہ سنی اور تمام جو مکاتب فکر کے لوگ یہاں پہ موجود تھے، اور اس میں یہی پیغام دیا گیا ہے کہ سب ہم بھائی بھائی ہیں، شیعہ سنی میں کوئی فرق نہیں ہے، شیعہ سنی سب شروع سے بھی بھائی تھے۔ آج امجد سید صاحب کے گھر ہم سارے ایز اے کمیونٹی ساری کمیونٹی اکٹھی ہوئی ہے، اور اسپیشلی مسلم کمیونٹی میں، جس میں سنی علماء بھی آئے ہوئے ہیں، شیعہ علماء بھی آئے ہیں، اور کمیونٹی بھی آئی ہوئی ہے ہماری۔ اور یہ بہت بڑا کریڈٹ میں امجد صاحب کو دیتا ہوں کہ سبھی ہمارے ایز اے مسلم آج اکٹھے ہوئے ہیں، یہاں پہ فرقہ نہیں اکٹھا ہوا۔ آج کا پروگرام سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تھا، زبردست پروگرام ہوا۔ اہل بیت کے جو محبت میں لوگ وہ بھی شامل تھے، شیعہ اور سنی کمیونٹی شامل تھی۔ سمندر پار پاکستانی جتنے بھی ہیں وہ اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ جو دین اسلام ہے وہ سلامتی کا مذہب ہے۔ سید صاحب نے اپنے گھر پہ مجلس کا اہتمام کیا ہے، اور پرسہ دینے کے لیے ہم سب لوگ یہاں اکٹھے ہوئے ہیں۔ جناب خاتون جنت بی بی زینب پاک کو اللہ تعالیٰ ان کا یہ اہتمام قبول فرمائے۔ یہاں پر سب شیعہ سنی یہاں پر آج اکٹھے ہو رہے ہیں۔ سام چاری جو ہمارا جو لوکل الفت ساؤتھ کا جو پارلیمنٹری ایم پی ہے وہ بھی یہاں پر آئے تھے یہاں پر مجلس میں بیٹھنے کے لیے، اور بہت اچھا لگا۔ آج جو ہم نے جو ہے یہاں پہ جو زینب علیہ کے جو ہے ایک یوم شہادت کے موقع پہ جو ایک ہم نے یہاں پہ مجلس منعقد کری ہے، اس مجلس کے مین جو مقصد جو تھا وہ یہ تھا کہ ایک تو ہمیں ان کو یاد کرنا تھا، ان کی شہادت کو، ان کی تکالیف کو، اور جو ان کے امام حسین نے، ان کے آباء و اجداد نے قربانی دی ہے، اس سب کو یاد کرنا تھا۔ لیکن اس کے پیچھے مین مقصد جو سارے فکر اور جدوجہد جو سارے امام کی تھی وہ یہی تھی کہ ساری امت مسلمان کی ایک ہے۔ ہم نے اس موقع پہ سارے شیعہ سنی، یہاں تک کہ ہم نے جو ہمارے لوکل ایم پی ہیں سیم ٹیری جو کہ کرسچن ہیں، ان کو بھی بلایا تاکہ ان تک بھی یہ میسج پہنچے۔ 12 ربیع الاول کا دن قریب آتے ہی ٹہرکی میں بھی سجاوٹ کی دکانوں پر خریداری کے لیے رش بڑھ گیا۔ بڑے بچے سب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منانے کے لیے جھنڈیاں، بیج نکال اور سٹیکر خریدنے میں مصروف۔ مزید جانتے ہیں ٹہرکی سے اپنے نمائندہ غلام رسول پنہار سے۔ جی غلام رسول پنہار، آگاہ کیجیے گا۔ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے، جیسے کہ 12 ربیع الاول کا دن قریب آتے ہی شہریوں نے جو ہے وہ اپنے گھر سجانے کے لیے، گلیاں بازار سجانے کے لیے خریداری کا جو ہے وہ سلسلہ جو ہے عروج پر آ گیا ہے۔ یہاں پر سجاوٹ کی دکان بھی جو ہے وہاں پہ بھی رش سے بھرے نظر آ رہے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ شہری بھی موجود ہے جو خریداری کے لیے ہیں، اور جو اسٹال مالکان ہیں اس سے بھی بات کریں گے کہ پچھلے سال کی نسبت میں اور اس سال کی نسبت میں کیا فرق آیا ہے خریداری میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے۔ ویسے بھی ہر سال الحمدللہ ہم گلیاں وغیرہ مکان وغیرہ سجاتے رہتے ہیں۔ الحمدللہ جشن عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاریاں ہم عروج پہ کرتے ہیں۔ جی آپ کی خریداری میں کیا فرق آیا ہے پچھلے سال اور اس سال کی نسبت میں؟ الحمدللہ پہلے سے زیادہ اس سال میں بالکل جتنی مہنگائی ہے اتنی ہماری خریداری ہو رہی تھی نہیں۔ جی بالکل، آپ نے یہاں سے خریدار اور یہاں کے سجاوٹ کے دکان والے جو اسٹال مالکان ہیں اس کی باتیں سنی۔ یہ شہری کا کہنا تھا کہ پچھلے سال کی نسبت میں اس سال مہنگائی کی وجہ سے ہماری خریداری میں اور بھی اضافہ ہو گیا، اور اس سجاوٹ کے دکانوں میں جو ہے وہ سجاوٹ کے پہلے دکان جو اسٹائل تھے وہ کم تھے، اب سجاوٹ کے جو اسٹائلز ہیں ان کا بھی تعداد زیادہ ہو گیا، اور دکاندار کا یہی کہنا تھا کہ پچھلے سال کی نسبت میں اس سال جو خریدار کے لیے لوگ آ رہے ہیں ان کا تعداد زیادہ ہے۔ اور یہاں پر بچوں کی بات کی جائے کہ بچے بھی وہ کم پیچھے نہیں ہیں، وہ مختلف اسٹالوں سے بیج، اسٹیکر وغیرہ اور جو نالین مبارک ہے وہ خریدے رہے ہیں۔ جی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے mm5tv.com۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔